बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेर खुदा मौला अली कर्रमुल्लाह वजहुल करीम ने इरशाद फरमाया, ये 5 काम ऐसे हैं कि जिनके करने पर इंसान दुनिया और आखिरत में तबाह बर्बाद और ज़लील व रुसवा हो जाता है। अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह का खास रहमो करम तुम्हारे साथ शामिल हाल रहे और अगर चाहते हो कि रिज़्क़ की फरावानी हो, कामयाबी तुम्हारे कदम चूमे और खुशहाली तुम्हारे कदम चूमे, तो इन 5 गुनाहों से बचते रहना। ये निहायत ही खतरनाक गुनाह हैं, इन्हें कभी इख्तियार ना करना। पूछा गया, हजरत वो कौन से हैं? तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि पहला गुनाह सूद खाना है, यानी सूद का लेन देन करना या सूद का कारोबार करना है। फरमाया, ऐसा इंसान इस दुनिया में भी जलील और आखिरत में भी जलील होता है। ऐसे इंसान को कभी भी इज्जत नहीं मिलती और ये कभी भी सुकून की नींद नहीं सोता। तरह तरह की मुसीबतें और परेशानियां इस इंसान को घेर लेती हैं जो सूद खाता है। फरमाया गया है कि क़यामत के दिन सूदखोर इंसान ऐसे उठाए जाएंगे कि उनके चेहरे मसख कर दिए जाएंगे। एक सूदखोर इंसान का वाक़या भी काबिल जिक्र है कि वो सीढ़ी से मुंह के बल नीचे गिरा और वहीं मर गया। बेटा कई दिन तक बाप का गम मनाता रहा, जबकि एक रात बेटे ने बाप को ख्वाब में देखा और देखकर अपने बाप से पूछा कि तेरे साथ क्या मामला पेश आया। सूदखोर बाप ने कहा कि मत पूछ मेरे बेटे, सीढ़ी से नीचे गिरा था, बजाय जमीन पर आने के सीधा जहन्नुम में चला गया। अस्तगफिरुल्लाह। हजरत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैं एक नया मकान खरीद रहा था और किसी मकान की तलाश में था कि इतने में एक सूदखोर मेरे पास आया और मुझे कहने लगा कि हजरत ये मेरे मकान के साथ वाला मकान खरीद लो, ये बहुत ही उम्दा और पायेदार मकान है, इसमें कोई भी ऐब नहीं है और मैं आपका हमसाया बनूंगा। उस सूदखोर इंसान की बातें सुनकर हजरत शेख सादी कहते हैं, अरे नादान, तू कहता है कि इसमें कोई ऐब नहीं है, लेकिन मुझे तो इस मकान में ऐब ही ऐब नजर आ रहे हैं। वो कहने लगा, हजरत वो कैसे? तो आपने जवाब दिया कि इसका सबसे बड़ा ऐब तो यही है कि तू मेरा हमसाया बनेगा और इससे बड़ा ऐब और कोई हो ही नहीं सकता कि एक सूदखोर मेरा पड़ोसी बन जाए, और जहां तुझ जैसा सूदखोर पड़ोसी हो तो वो मकान तो मुफ्त में भी मिल जाए तब भी महंगा है। सूदखोरी की ममानियत में काफी आयात नाजिल हुए हैं। अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, और अल्लाह ने हलाल किया है बै को और हराम किया है सूद को। सूरह अल बकरा। तर्जुमा कंजुल ईमान। सूद जिना से भी बदतर है। सूद अल्लाह से ऐलाने जंग है। सूद हराम और जहन्नुम में ले जाने वाला काम है। जिस तरह सूद लेना हराम है, देना भी हराम है। बाहवाला फर्ज उलूम सीखिए। अहादीस मुबारका में सूद की लानत की यूं मजम्मत की गई है। अल्लाह ने सूद लेने और देने वाले पर लानत फरमाई है। बाहवाला कबीरा गुनाह। 4 शख्स ऐसे हैं कि जिनके लिए अल्लाह पाक ने लाजिम कर दिया कि उन्हें जन्नत में दाखिल नहीं करेगा और ना ही वो उसकी नेमतों से लुत्फ अंदोज होंगे। शराबी, सूदखोर, नाहक यतीम का माल खाने वाला और वालिदैन का नाफरमान। बाहवाला मुकाशिफातुल कुलूब। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को खुतबा दिया और सूद और उसकी बुराइयां बयान करते हुए फरमाया कि एक ऐसा दिरहम जिसे आदमी बतौर सूद लेता है, अल्लाह के यहाँ 33 मरतबा जिना करने से भी ज्यादा बुरा है, और सबसे बड़ा सूद मुसलमान के माल से कुछ लेना है। बाहवाला मुकाशिफातुल कुलूब। सूद में 70 गुनाह हैं और सबसे अदना गुनाह ये है कि जैसे आदमी अपनी माँ से निकाह कर ले। बाहवाला मुकाशिफातुल कुलूब। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फलों को बड़ा होने से पहले बेचने से मना फरमाया। जब किसी शहर में जिना और सूद आम हो जाए तो उन्होंने गोया खुद ही अल्लाह के अजाब को दावत दे दी है। बाहवाला मुकाशिफातुल कुलूब। मेरे मुसलमान भाइयों, अगर आप चाहते हो कि खुशहाली तुम्हारे साथ रहे, रिज़्क़ की फरावानी हो, मुसीबतों और परेशानियों से आज़ाद रहो, तो खुदारा सूद का काम कभी मत करना। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, पहला गुनाह सूद का लेन देन करना है। फिर फरमाया, दूसरा गुनाह जो इंसान को तबाह बर्बाद कर देता है वो है किसी नेक औरत पर तोहमत लगाना। किसी नेक, मुत्तकी, परहेजगार औरत पर बुराई की तोहमत लगाना। फरमाया गया है कि कभी किसी की बहन, किसी की बेटी पर तोहमत मत लगाना, इससे पहले कि तेरी बहन और तेरी बेटी पर तोहमत लग जाए। कुरान करीम में तोहमत के लिए रमी का लफ्ज और हदीस में कज़फ का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। तोहमत दरअसल एक ऐसी बात को कहते हैं जिसके जरिए किसी दूसरे शख्स को किसी ऐसे जुर्म और गुनाह का मुजरिम करार दिया जाए जिसका इर्तिकाब उसने ना किया हो। शरीयत में ये एक ऐसी घिनौनी हरकत है
اور اس عمل کے ذریعے ایک انسان دنیا میں اللہ کی طرف سے ذلت اور رسوائی کا اور آخرت میں عذاب علیم کا مستحق قرار پاتا ہے۔ تہمت لگانے کا مقصد اس کے علاوہ کچھ اور نہیں ہوتا کہ اس کے ذریعے قاذف یعنی تہمت لگانے والا، مقذوف یعنی جس پر تہمت لگائی گئی ہو کو معاشرے کے اندر رسوا اور ذلیل کرنا چاہتا ہے اور اس کی عزت کو مٹی میں ملانا چاہتا ہے۔ جب منافقین نے پاک دامن بی بی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پر تہمت لگائی تو قرآن پاک نے ایسے شخص کے لیے سخت سزا اور سخت وعید کی اور سخت الفاظ میں آیات نازل فرمائیں، جن کا مفہوم یہ ہے کہ جو شخص کسی پاک دامن خاتون پر تہمت لگاتا ہے تو اس کے لیے اس دنیا اور آخرت میں ذلت ہی ذلت ہے اور اس کا ٹھکانہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم ہے۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری زندگی بھی خوشحالی اور امن و سکون کا گہوارہ ہو اور آخرت میں بھی عزت ہو تو کبھی کسی کی بیٹی پر تہمت مت لگانا۔ فرمایا گیا ہے کہ اگر تم کسی پاک دامن غریب عورت سے نکاح نہیں کر سکتے تو مت کرو، لیکن کبھی کسی پاک دامن پر تہمت مت لگانا۔ کچھ ایسے بدبخت شوہر حضرات بھی ہیں جو اپنے دوسرے گھر والوں کی باتوں میں آ کر یا کسی رشتہ دار یا محلے دار کی باتوں میں آ کر اپنی نیک سیرت بیوی پر ناجائز تعلقات یا کسی دوسری ایسی برائی کی تہمت لگا بیٹھتے ہیں جو اس میں ہوتی ہی نہیں، اور یوں وہ بدبخت اپنی دنیا اور آخرت تباہ و برباد کر بیٹھتے ہیں۔ پھر فرمایا تیسرا گناہ جو انسان کی زندگی کو تباہ و برباد کر دیتا ہے، کسی کا مال ہڑپ کر جانا، خاص طور پر کسی یتیم کا مال ہڑپ کر جانا۔ ہمارا عمل یہ ہونا چاہیے کہ غریبوں کے سر پر شفقت کا ہاتھ رکھیں، یتیموں کے سر پر شفقت بھرا ہاتھ رکھیں، نہ کہ ان کا مال ناحق ہڑپ کر جائیں۔ پھر فرمایا چوتھا گناہ یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا۔ محترم ناظرین، یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ جس کی معافی ممکن نہیں، اور جو شخص شرک پر مر جائے تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس کا ٹھکانہ جہنم کی دہکتی ہوئی آگ ہے۔ اللہ تعالیٰ چاہے تو انسان کے چھوٹے بڑے تمام گناہ معاف کر دے گا، لیکن یہ شرک والا گناہ ایسا ہے کہ جسے اللہ معاف نہیں فرماتا۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا پانچواں گناہ جو نہایت ہی خطرناک اور ذلیل ترین گناہ ہے، جو ہمارے معاشرے میں عام اور بکثرت پایا جاتا ہے، غور سے سنیے گا کہ وہ گناہ کسی پر جادو ٹونا کروانے کا گناہ ہے۔ استغفر اللہ۔ جادوگر شخص کے گھر کا کھانا حرام، اس کے گھر کا پانی حرام، اس کے گھر کا دودھ حرام اور اس کے گھر کا نمک حرام، یعنی اس کے گھر کی ہر چیز حرام ہے۔ جو شخص کسی کو ذلیل کرنے کے لیے، کسی کو رسوا کرنے کے لیے، تکلیف میں مبتلا کرنے کے لیے اور بیماری میں مبتلا کرنے کے لیے کسی پر جادو کرتا ہے، محترم یہ تکلیف ایسی چیز ہے کہ گھومتی ہوئی وہاں تک ضرور آن پہنچتی ہے جہاں سے روانہ ہوئی تھی۔ جادو کرنے والا اور جادو کروانے والا انسان یوں سمجھ لے کہ گویا وہ دائرہ اسلام سے باہر نکل گیا ہے، یعنی خارج ہو چکا ہے۔ خدارا یہ گناہ کبھی مت کرنا۔ محترم ناظرین، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا ہے کہ یہ 5 گناہ ایسے خطرناک ہیں کہ انہیں کبھی مت کرنا۔ اے نوجوانوں، اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ کا کرم تمہارے اوپر برقرار رہے، اللہ کی رحمتیں تمہارے اوپر برستی رہیں، تو یہ 5 گناہ والے کام کبھی مت کرنا۔ ان گناہوں سے پرہیز کرتے رہنا، انشاءاللہ تمہیں اس دنیا میں بھی عزت ملے گی، کامیابی بھی ملے گی، مرتبہ بھی ملے گا، رزق کی فراوانی ہوگی، خوشحالی ہوگی، کامیابی تمہارے قدم چومے گی، تم دنیا میں بھی کامیاب ہو جاؤ گے اور آخرت میں بھی عزت والا مقام و مرتبہ ملے گا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، گزارش ہے کہ اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔